रात के आसमान पर जब कभी कोई गैर मामूली मंजर उभरता है तो इंसान के दिल में एक अजीब सा तजस्सुस जाग उठता है। कायनात की वसुतों में छुपे ये राज हमें अपनी मामूली जिंदगी से निकालकर एक बड़े मंजरनामे का हिस्सा बना देते हैं। सूरज का गिरन हो या चांद की तब्दीली, ये सब इशारे हमें ये बताते हैं कि हमारी जिंदगी सिर्फ जमीन तक महदूद नहीं बल्कि सितारों और सैयारों के असरात से भी जुड़ी है। आने वाले दिनों में आपकी जिंदगी में ऐसे फैसले दाखिल होने वाले हैं जो बज़ाहिर छोटे लगेंगे मगर इनके नताइज गैर मामूली होंगे। ये वो वक्त है जब आपको अपनी सोच को वसी, अपने दिल को मजबूत और अपने कदमों को दुरुस्त सिमत पे रखना होगा, क्योंकि कायनात के ये पैगाम आपके मुकद्दर का रुख बदलने की ताकत रखते हैं। अगर आपको ये सफ़र और ये कायनाती पैगाम पसंद आ रहा है तो अभी चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें ताकि वो भी इस रोशनी में अपने रास्ते तलाश कर सकें। अब बढ़ते हैं असल गुफ्तगू की तरफ। सितारों की दुनिया में जब भी कोई बड़ी हरकत होती है तो उसके असरात इंसान के दिल, दिमाग और फैसलों पर पड़ते हैं। 21 और 22 सितंबर की दरमियानी रात एक ऐसा ही लम्हा है जब सूरज ग्रहण रूनुमा होगा। इस ग्रहण के साथ ही नया चांद भी जाहिर होगा और ये दोनों वाक़यात मिलकर एक नई तवानाई को जन्म देंगे। बज़ाहिर ये आसमानी मनाजिर हमारी आंखों को हैरान करते हैं, लेकिन दर हकीकत ये हमारी ज़िंदगी के मामलात पर भी बराह रास्त असर अंदाज होते हैं। 22 सितंबर को एक और बड़ी तब्दीली होगी जब मरीख अपनी 2 साला गर्दिश के बाद आपके लिए एक निहायत मुस्बत मकाम पर नमूदार होगा। मरीख की ये वापसी गैर मामूली है क्योंकि ये आपकी ज़िंदगी में ताकत, फैसला साजी और गैर मामूली मौक़े पैदा करेगी। इसी दिन सूरज भी बुर्ज सुंबला से निकलकर बुर्ज मीज़ान में दाखिल होगा और ये तब्दीली आपकी शख्सियत, क़यादत और फैसला साजी की क़ुव्वत को जला बख्शेगी। ताहम हर ताकत के 2 पहलू होते हैं। सूरज बुर्ज मीज़ान में कमज़ोर माना जाता है। इस कमज़ोरी का मतलब ये होगा कि आपकी जज्बाती ज़िंदगी, मोहब्बत, ताल्लुकात और रोज़मर्रा की छोटी खुशियाँ कुछ वक्त के लिए दबाव में आ सकती हैं। आप महसूस करेंगे कि दिल की बात ज़ुबान पर नहीं आ रही या छोटे-छोटे इख्तिलाफ़ात बढ़ने लगे हैं। लेकिन घबराने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि इसी दिन मरीख़ की ताकत आपको सहारा देगी। मरीख़ आपके ताल्लुकात को दोबारा जोड़ने, दिलों में नरमी पैदा करने और रिश्तों की मजबूती के लिए गैर मामूली मदद फराहम करेगा। ये वक्त उन लोगों के लिए ख़ास है जो शादी के ख्वाहिशमंद थे मगर किसी न किसी वजह से रुकावटों का शिकार थे। आने वाले 7 हफ्तों में ये रुकावटें टूटेंगी और नए दरवाजे खुलेंगे। इसी तरह वो लोग जो शादीशुदा ज़िंदगी में मुश्किलात, दूरियां या गलत फहमियाँ झेल रहे थे, उन्हें भी मुसालहत और मोहब्बत का मौका मिलेगा। यहाँ तक कि वो रिश्ते जो अलहदगी तक पहुँच चुके थे, उनके लिए भी वापसी की गुंजाइश पैदा होगी। गोया कायनात दिलों को करीब लाने और ताल्लुकात को जोड़ने के लिए सरगर्म है। ये सिर्फ मोहब्बत या रिश्तों की बात नहीं, बल्कि आपकी क़यादत, आपके ख्वाब और आपके इरादे भी इस तब्दीली के साथ नई जिला पाएंगे। मरीख न सिर्फ आपके ताल्लुकात को सहारा देता है, बल्कि आपकी हिम्मत, आपका एतमाद और आपकी मुकाबला करने की सलाहियत को भी बढ़ाता है। ये वो वक्त है जब आपके फैसले देर पा साबित होंगे। जो अहद आप करेंगे वो महज वक्ती नहीं होंगे, बल्कि आने वाले कई बरसों तक आपकी ज़िंदगी का हिस्सा रहेंगे। नए चांद का असर आपको अंदरूनी सुकून और रूहानी तवानाई अता करेगा। आप महसूस करेंगे कि दिल ज़्यादा पुरसुकून है, घर और ख़ानदान से ताल्लुक़ गहरा हो रहा है और रूहानी एतबार से एक नया सफ़र शुरू हो रहा है। ये वक्त आपको ये मौका देगा कि आप अपने जज्बाती पहलू को बेहतर करें और अपनी ज़ाती ज़िंदगी को ज़्यादा हम आहंगी के साथ आगे बढ़ाएं। यूँ समझिए कि ये पूरा हफ्ता आपके लिए एक कायनाती तोहफ़ा है। हाँ, रास्ते में कुछ मुश्किलात आएंगी, मगर इनके साथ-साथ मौक़े भी उतने ही रोशन होंगे। शर्त यह है कि आप अपनी आंखें खुली रखें, अपने दिल की आवाज़ सुनें और अपने फैसलों में तज़ब्ज़ुब को जगह ना दें। ये वो लम्हा है जब आपके लिए हर कदम एक नए दरवाजे की कुंजी बन सकता है। जब हम कायनात की हरकत और सकनात पर गौर करते हैं तो हमें ये एहसास होता है कि हर सितारा और हर सैयारा अपनी जगह खामोश रहते हुए भी हमारी ज़िंदगी में हलचल पैदा कर रहा है। 22 सितंबर के बाद आपकी ज़िंदगी में जो तवानाई दाखिल होने वाली है वो सिर्फ ज़ाती रिश्तों तक महदूद नहीं रहेगी, बल्कि ये आपके करियर, आपकी माशरती हैसियत और आपकी ज़ाती सलाहियतों को भी नई सिमत अता करेगी।
مریخ کی طاقت جب آپ کے 7ویں زاویے پر آئے گی تو یہ نہ صرف شادی یا تعلقات کے فیصلوں میں مددگار ہوگی بلکہ آپ کے کاروباری شراکت داری کے معاملات میں بھی بہتری لائے گی۔ وہ لوگ جو طویل عرصے سے کسی بزنس پارٹنر کی تلاش میں تھے یا اپنے موجودہ پارٹنر کے ساتھ مسائل کا شکار تھے، اب ایک نئی شروعات کر سکیں گے۔ دلوں میں پیدا ہونے والا اعتماد کاروبار اور عملی زندگی میں بھی ظاہر ہوگا۔ آپ دیکھیں گے کہ ٹیم ورک مضبوط ہوگا، باہمی تعاون بڑھے گا اور نئے منصوبے آسانی سے آگے بڑھنے لگیں گے۔ یہ وقت آپ کے فیصلوں کو طویل مدتی کامیابی سے جوڑ دے گا۔ جو قدم آپ اس دور میں اٹھائیں گے وہ محض وقتی کامیابی نہیں بلکہ آنے والے برسوں کی بنیاد رکھیں گے۔ مریخ کی موجودگی آپ کی قیادت کو نکھارے گی اور دوسروں کو قائل کرنے کی قوت دے گی۔ اس وقت آپ کے الفاظ زیادہ وزنی ہوں گے اور آپ کے فیصلے دوسروں پر گہرا اثر ڈالیں گے۔ تاہم یہاں ایک پہلو ایسا بھی ہے جس پر نظر رکھنا ضروری ہے۔ سورج جب برج میزان میں کمزور ہوتا ہے تو انسان چھوٹی چھوٹی باتوں میں الجھنے لگتا ہے۔ یہ وقت آپ کو جذباتی فیصلوں سے روکنے کے لیے آیا ہے۔ اگر آپ صرف دل کی سنیں گے تو ممکن ہے کہ غیر ضروری اختلافات پیدا ہوں، لیکن اگر آپ مریخ کی عقلی طاقت کو بروئے کار لائیں گے تو یہی اختلافات سمجھوتے اور محبت میں بدل جائیں گے۔ یہی توازن آپ کو اصل کامیابی عطا کرے گا۔ روحانی طور پر بھی یہ ہفتہ غیر معمولی ہے۔ نیا چاند آپ کو اندرونی سکون اور گہرے اطمینان کی طرف مائل کرے گا۔ آپ محسوس کریں گے کہ دل اور دماغ ایک دوسرے کے قریب ہو رہے ہیں، گھر اور خاندان سے تعلق گہرا ہو رہا ہے اور روحانی اعتبار سے ایک نیا سفر شروع ہو رہا ہے۔ یہ وقت آپ کو یہ موقع دے گا کہ آپ اپنے جذباتی پہلو کو بہتر کریں اور اپنی ذاتی زندگی کو زیادہ ہم آہنگی کے ساتھ آگے بڑھائیں۔ یوں سمجھیے کہ یہ پورا ہفتہ آپ کے لیے ایک کائناتی تحفہ ہے۔ ہاں، راستے میں کچھ مشکلات آئیں گی، مگر ان کے ساتھ ساتھ مواقع بھی اتنے ہی روشن ہوں گے۔ شرط یہ ہے کہ آپ اپنی آنکھیں کھلی رکھیں، اپنے دل کی آواز سنیں اور اپنے فیصلوں میں تذبذب کو جگہ نہ دیں۔ یہ وہ لمحہ ہے جب آپ کے لیے ہر قدم ایک نئے دروازے کی کنجی بن سکتا ہے۔ جب ہم کائنات کی حرکات و سکنات پر غور کرتے ہیں تو ہمیں یہ احساس ہوتا ہے کہ ہر ستارہ اور ہر سیارہ اپنی جگہ خاموش رہتے ہوئے بھی ہماری زندگی میں ہلچل پیدا کر رہا ہے۔ 22 ستمبر کے بعد آپ کی زندگی میں جو توانائی داخل ہونے والی ہے وہ صرف ذاتی رشتوں تک محدود نہیں رہے گی، بلکہ یہ آپ کے کیریئر، آپ کی معاشرتی حیثیت اور آپ کی ذاتی صلاحیتوں کو بھی نئی سمت عطا کرے گی۔ مریخ کی طاقت جب آپ کے 7ویں زاویے پر آئے گی تو یہ نہ صرف شادی یا تعلقات کے فیصلوں میں مددگار ہوگی بلکہ آپ کے کاروباری شراکت داری کے معاملات میں بھی بہتری لائے گی۔ وہ لوگ جو طویل عرصے سے کسی بزنس پارٹنر کی تلاش میں تھے یا اپنے موجودہ پارٹنر کے ساتھ مسائل کا شکار تھے، اب ایک نئی شروعات کر سکیں گے۔ دلوں میں پیدا ہونے والا اعتماد کاروبار اور عملی زندگی میں بھی ظاہر ہوگا۔ آپ دیکھیں گے کہ ٹیم ورک مضبوط ہوگا، باہمی تعاون بڑھے گا اور نئے منصوبے آسانی سے آگے بڑھنے لگیں گے۔ یہ وقت آپ کے فیصلوں کو طویل مدتی کامیابی سے جوڑ دے گا۔ جو قدم آپ اس دور میں اٹھائیں گے وہ محض وقتی کامیابی نہیں بلکہ آنے والے برسوں کی بنیاد رکھیں گے۔ مریخ کی موجودگی آپ کی قیادت کو نکھارے گی اور دوسروں کو قائل کرنے کی قوت دے گی۔ اس وقت آپ کے الفاظ زیادہ وزنی ہوں گے اور آپ کے فیصلے دوسروں پر گہرا اثر ڈالیں گے۔ تاہم یہاں ایک پہلو ایسا بھی ہے جس پر نظر رکھنا ضروری ہے۔ سورج جب برج میزان میں کمزور ہوتا ہے تو انسان چھوٹی چھوٹی باتوں میں الجھنے لگتا ہے۔ یہ وقت آپ کو جذباتی فیصلوں سے روکنے کے لیے آیا ہے۔ اگر آپ صرف دل کی سنیں گے تو ممکن ہے کہ غیر ضروری اختلافات پیدا ہوں، لیکن اگر آپ مریخ کی عقلی طاقت کو بروئے کار لائیں گے تو یہی اختلافات سمجھوتے اور محبت میں بدل جائیں گے۔ یہی توازن آپ کو اصل کامیابی عطا کرے گا۔ روحانی طور پر بھی یہ ہفتہ غیر معمولی ہے۔ نیا چاند آپ کو اندرونی سکون اور گہرے اطمینان کی طرف مائل کرے گا۔ آپ محسوس کریں گے کہ دل اور دماغ ایک دوسرے کے قریب ہو رہے ہیں، گھر اور خاندان سے تعلق گہرا ہو رہا ہے اور روحانی اعتبار سے ایک نیا سفر شروع ہو رہا ہے۔ یہ وقت آپ کو یہ موقع دے گا کہ آپ اپنے جذباتی پہلو کو بہتر کریں اور اپنی ذاتی زندگی کو زیادہ ہم آہنگی کے ساتھ آگے بڑھائیں۔ یہ سب کے بعد سب سے اہم بات یہ ہے کہ آپ مثبت رہیں۔ کائناتی تبدیلیاں ہمیشہ موقع اور امتحان دونوں ساتھ لاتی ہیں۔ اگر آپ نے خوف کو جگہ دی تو موقع ہاتھ سے نکل جائے گا، لیکن اگر آپ نے امید کو تھاما اور اپنے فیصلوں کو اعتماد کے ساتھ آگے بڑھایا تو کامیابی آپ کے قدم چومے گی۔ یہ پورا عرصہ گویا ایک دعوت ہے کہ آپ اپنی زندگی کو نئے سرے سے ترتیب دیں، اپنے تعلقات میں محبت ڈالیں، اپنے فیصلوں میں پختگی پیدا کریں اور اپنے خوابوں کو حقیقت کے قریب لے آئیں۔
यही वो वक्त है जब आपको ये मान लेना चाहिए कि कायनात आपके साथ है। आखिर में आप सब नाजरीन से यही दरख्वास्त है कि अगर ये कायनाती पैगाम आपके दिल को छू गया है तो इस वीडियो को अपने दोस्तों और अजीज़ों के साथ ज़रूर शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक का बटन दबाएं ताकि आप आइंदा भी ऐसे रहनुमाई हासिल करते रहें। आपकी एक छोटी सी सपोर्ट हमारे हौसले को दुगना कर देती है और हमें मज़ीद बेहतर अंदाज में आपके लिए ये पैगाम लाने का मौका फ़राहम करती है।